बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपसे मुखातिब हूँ मोहम्मद ज़ुबैर अहमद भट्टी और आप ले रहे हैं उर्दू की क्लास पीरियड कॉलेज ऑफ टेक्सिंग की जानिब से फर्स्ट ईयर में। ये रदीफ हमारा शरई इस्तिलाहात में से एक टॉपिक रहता था। आइए देखते हैं। वो लफ्ज़ या अल्फाज का मजमुआ जो काफिए के बाद बार बार दोहराए जाते हैं उनको काफिया, रदीफ, मतला या तखल्लुस क्या कहते हैं? रदीफ कहते हैं। इसके बाद है जी, रदीफ के लुग़वी माना है घुड़सवार के पीछे बैठने वाला, आगे चलने वाला, आवाज मिलाने वाला, कलाम की जान। तो जवाब है घुड़सवार के पीछे बैठने वाला। नेक्स्ट है, कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नजर नहीं आती। इसमें रदीफ क्या है? बर नजर नहीं आती, उम्मीद, सूरत। तो इसमें नहीं आती, ये रदीफ है। रदीफ कहाँ आती है? काफिए के बाद। क्या हर गजल में रदीफ का होना जरूरी है? नहीं जरूरी। वो गजल जिसमें रदीफ मौजूद हो उसे मुरद्दफ गजल कहते हैं। रदीफ में लफ्ज या अल्फाज बदलते रहते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं बदलते। मतलब के दोनों मिसरों के आखिर पर क्या आती है? रदीफ। कौन बेकस की इल्तिजा सुने है, इसमें सुने है रदीफ है। और रदीफ एक लफ्ज भी हो सकता है और कई अल्फाज भी हो सकते हैं। हस्ती अपनी हबाब की सी है, ये नुमाइश सिराब की सी है। इसमें की सी है जो है रदीफ है। रदीफ का ताल्लुक लफ्जों की तकरार के साथ है। गैर मुरद्दफ गजल में शेर का इख्तिताम होता है काफिए पर। नक्श फरियादी किसी की शोखी तहरीर का, कागजी है पैरहन हर पे करे तस्वीर का। इसमें काफ अलिफ का रदीफ है। बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मुयस्सर नहीं इंसान होना। इसमें होना जो है ये रदीफ है। रदीफ गजल में पैदा करती है मौसीकी और नगमगी। गजल के बाकी इशार मतलब के अलावा में रदीफ आती है दूसरे बिसरे के आखिर में। शम्मा हर रंग में जलती है सहर होने तक। इसमें रदीफ होने तक रदीफ है। रदीफ की बुनियादी बुनियाद पर गजलों की तरतीब रदीफ वार होती है। गमे हस्ती का असद, गमे हस्ती का असद किससे हो जुज मर्ग के इलाज। इसमें इलाज जो है ये काफिया है, इस फसल में रदीफ नहीं है। अब देखते हैं मुज़क्कर और मुअन्नस। बड़ा दिलचस्प और बड़ा अहम टॉपिक है। मेज कमरे में खाली पड़ी है, असलम के पास आज का अखबार, बाजार से लाया हुआ दही बहुत खट्टा है, अली की गेंद बाग में खो गई। ये बहुत महंगा और अच्छा कलम है, मेहमानों के लिए चाय ठंडी हो गई। कामयाबी की राह बहुत लंबी है, शहर में झूठी अफवाह फैल गई। बाहर जोरदार बारिश हो रही है, खादिमा ने पूरे घर में झाड़ू दी है। आज आसमान बिल्कुल साफ नजर आता है, मुसाफिर को सख्त प्यास लगी है, सबने मिलकर फजर की नमाज पढ़ ली है। सुबह के वक्त ठंडी हवा चल रही है। आपकी उर्दू की किताब बहुत पुरानी है, मैदान की घास बहुत हरी है। गरीब को कामयाबी की उम्मीद टूट गई, गली में बच्चों का बहुत शोर हो रहा है। हर जी रूह को एक दिन मौत आनी है। सेहत में तेज धूप निकली है। अब सनत तजाद देखिए कि भी नए सिलेबस का एक पोर्शन है। सनत तजाद वो सनत जिसमें दो मुतजाद अल्फाज लाए जाए कहलाती है सनत तजाद। दिन रात की सनत की मिसाल है सनत तजाद। मौत का एक दिन मुअय्यन है, नींद क्यों रात भर नहीं आती। दिन और रात सनत तजाद। सिया सफेद में कौन सी सनत है? सनत तजाद। कुफ्र और इस्लाम में सनत है सनत तजाद। जमीन और आसमान की सनत की मिसाल है तजाद। जोगी भी वही भोगी भी वही में तजाद के अल्फाज है, जोगी भोगी।
اور سرد و گرم میں سند، تضاد امیر و غریب میں سند، تضاد اٹھنا بیٹھنا میں سند، تضاد دھول و خار میں سند، تضاد شام و سحر میں سند، تضاد خندہ و گریہ، خندہ کا مطلب ہوتا ہے ہنسنا اور گریہ کا مطلب ہوتا ہے رونا، تو خندہ و گریہ سند، تضاد زہر و تریاق، تضاد تریاق کہتے ہیں وہ چیز جس سے زہر ختم ہو جاتا ہے، نفع و نقصان صنعت تضاد۔ اب دیکھتے ہیں صنعت تکرار، کلام میں کسی لفظ کا بار بار آنا یہ تکرار کہلاتا ہے، پتا پتا بوٹا بوٹا حال حالت جاننے ہے، اس میں صنعت تکرار، بار بار اسی کے در پہ جاتا ہوں، اس میں بار بار صنعت تکرار، قطرہ قطرہ دریا بن جاتا، قطرہ قطرہ یہ دو بار آگے تکرار ہوگا، گھر گھر میں یہ بات پھیل گئی تو گھر گھر صنعت تکرار تھی، ذرا ذرا سی بات پر جھگڑنا یہ ذرا ذرا دو دفعہ آگے صنعت تکرار، گلی گلی تکرار، آہستہ آہستہ تکرار، کونے کونے صنعت تکرار، رو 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 کر برباد ہوئے صنعت تکرار۔ اب آئیے صنعت مراعات النظیر کی طرف، وہ صنعت جس میں ایک چیز کی مناسبت سے دوسری چیز لائی جائے اس کو مراعات النظیر کہتے ہیں، باغ پھول بلبل میں کون سی صنعت ہے؟ مراعات النظیر، تیر کمان ترکش صنعت مراعات النظیر، لب رخسار زلف صنعت مراعات النظیر، سورج چاند ستارے مراعات النظیر، کاغذ قلم دوات مراعات النظیر، موج دریا ساحل مراعات النظیر، کھیت حل کسان مراعات النظیر، شمع پروانہ انجمن مراعات النظیر، استاد شاگرد مدرسہ مراعات النظیر، آگ دھواں چنگاری مراعات النظیر، بادل بجلی بارش صنعت مراعات النظیر، پھول خوشبو چمن صنعت مراعات النظیر، سر پاؤں ہاتھ میں صنعت مراعات النظیر، محراب منبر مسجد صنعت مراعات النظیر، اور حصہ پانچواں آج ہمارے پاس ہے جی محاورات، کیا ہیں محاورات؟ آسمان سر پر اٹھانا، شور کرنا، 3 5 کرنا، تکرار کرنا، اینٹ سے اینٹ بجانا، تباہ و برباد کرنا، باغ دکھانا، دھوکہ دینا، ہاتھ پاؤں پھولنا، گھبرا جانا، پھولے نہ سمانا، بہت خوش ہونا، لوہا منوانا، برتری تسلیم کرنا، اور آگ بگولا ہونا، شدید غصے میں ہونا، پلک مارنے کا مطلب ذرا سی بات میں ذرا سی دیر میں چراغ پا ہو جانا، اس غصے میں آ جانا، اور دانت کھٹے کرنے کا مطلب شکست تسلیم کرنا یا شکست دینا، خاک چھاننا، مارے مارے پھیرنا، کان بھرنا، چوری کھانا، دال نہ گلنا، بے مقصد ایک دوسرے کو نہ دی جائے، مقصد حاصل نہ کرنا، آستین کا سانپ کا مطلب ہے چھپا ہوا دشمن، اپنا الو سیدھا کرنا، اپنا مطلب نکالنا، بغلیں بجانا، بدخوش ہونا، تارے گننا، بے خوابی انتظار کرنا، زہر اگلنا، پورا بھلا کہنا، پانی پانی ہونا، شرمندہ ہو جانا۔ جی یہ رہی آج کی ہماری کلاس، کسی کا کوئی سوال ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں جی۔